अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, आप सभी का इस्तक़बाल है, आप सभी का खैर मक़दम है इस यूट्यूब चैनल पे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जान रहे हैं कि इस चैनल के माध्यम से क्लास 9 से लेकर 12 तक की उर्दू की तैयारी कराई जा रही है। और माक़बल में हमने मज़मून की बहस को मुकम्मल किया। अब यहाँ से तर्जमा निगारी की बहस शुरू हो रही है, यानी चैप्टर नंबर 8 से। तो यहाँ से हम देखेंगे कि सबसे पहले तो यहाँ पे ये देखेंगे कि तर्जमा निगारी क्या चीज़ है, इसका वजूद और इसकी बुनियाद कहाँ से पड़ी, कहाँ से ये आया, ठीक है ना। उसके बाद फिर आज ही के सबक में हम पढ़ेंगे मगरिबी इंशाइये जो इंद्रजीत लाल के लिखी हुई है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इन्होंने इंद्रजीत लाल ने मगरिबी इंशाइये के अंदर, यानी कि कह लीजिए इसके अंदर मगरिबी तहज़ीब से इन्होंने एहतराज़ किया है और उसको तंज़ का निशाना बनाया है। समझ रहे, बहरहाल चैप्टर पढ़ेंगे तो बातें समझ में आनी शुरू हो जाएंगी। तो सबसे पहले नंबर हम आपको बता देना चाहते हैं कि आज भी बहुत सारे बच्चे रफ्ता रफ्ता इस चैनल के माध्यम से जुड़ रहे हैं और वो अपनी तैयारी बिल्कुल शुरू से कर रहे हैं। तो ऐसा क्यों ना हो कि पहले उन तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो जाहिर सी बात है, फ़र्दन मैं तो नहीं पहुंचा सकता उन तक, इसीलिए आप कहां से देखते हैं, किस गांव से, किस ज़िला से देखते हैं, ये भी मुझे पता नहीं होता है, ठीक है ना। तो इसीलिए आपसे बार बार बातें कही जाती है कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके इस वीडियो को उन लोगों तक पहुंचा दीजिए जिन्हें इसकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। समझ रहे ना, यानी कि जो इस साल 9th क्लास के अंदर हैं। आपको ऑफलाइन से बेहतर पढ़ाया जा रहा है। ऑफलाइन के अंदर ये इस तरीके से वर्ड बाय वर्ड, यानी कि सेंटेंस बाय सेंटेंस, अल्फाज ब अल्फाज आपको रीडिंग करके बाज़ाब्ते हर चीज़ इतनी बारीक बीनी के साथ नहीं समझाया जाएगा। समझ रहे ना, चूँकि वहाँ पे उसकी बात हमने देखा भी है, ऑफलाइन संस्थानों में देखा है, और ख़ास तौर से उर्दू का क्लास जो होता है वो कैसे होता है उस चीज़ को भी हमने देखा है और एनालाइज़ किया है। हमने इसके ऊपर गौर व फिक्र किया है, तो हमें इससे बहुत सारे नतीजे अखज़ हुए हैं। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये फ़ैसला लिया कि उन तमाम से बेहतर करेंगे इंशाअल्लाह। हमने इस चीज़ को उठाना है, समझ रहे ना। तो जितना जल्दी से जल्दी हो सके आप दूसरों तक भी शेयर कर दीजिए ताकि वो बच्चे जुड़ जाए। और एक बच्चे का कमेंट था कि सर नज़म की जो बहस आएगी उसके पूरे को बेहतरीन तरीके से समझा दीजिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमने इंशाइया के बारे में पढ़ा, फिर अफसाना के बारे में अफसाना पढ़ा जिसमें बाद पैमा की दिलरुबाई कहानी तक हमने पढ़ा, फिर नावल पढ़ा, इबरत और नसीहत, फिर मजमून को पढ़ा। अब हम कदम रखने जा रहे हैं तर्जमा निगारी के अंदर। फिर उसके बाद सफ़रनामा पढ़ेंगे। उसके बाद देखिए खुद नवीस पढ़ेंगे। यहाँ पे आता है नज़म। जब नज़म की बहस आएगी तो यहाँ पे इंतखाब मुसद्दिस हाली अल्ताफ़ हुसैन हाली का लिखा हुआ है परछाइयाँ ये है मेरा हिंदुस्तान, आज का स्टूडेंट, नग़्मे आज़ादी। बहरहाल ये सारी तरतीब बाय तरतीब यहाँ पे जो दिया गया है, तो जब हम यहाँ पर आएंगे ना तो आपको बेहतरीन तरीके से इंशाअल्लाह समझा देंगे, समझ रहे ना। तो एक बच्चे का कमेंट था, तो इस वजह से हमने ये बातें कह दी। आप घबराइएगा नहीं, चूँकि हमने आपसे ये इस बात का अहद लिया है, अहद कह लीजिए या कि यूँ कहिए कि हमने आपको ये बात का एक ज़िम्मा लिया है कि आप जो भी पूछेंगे हत्तल इम्कान उसका जवाब देने की कोशिश की जाएगी। और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर करके जाएं, समझ रहे ना। क्योंकि आप कमेंट करते हैं और लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, तो मुझे बहुत खुशी मिलती है और हिम्मत की हौसला अफजाई होती है, और जिसकी वजह से आपके लिए और ज़्यादा मेहनत करने का जी चाहता है, ठीक है ना। तो चलिए बहरहाल अब शुरू करते हैं, चैप्टर को देखते हैं। कहते हैं बाबू, उर्दू अदब की मजमूई इर्तिक़ा में तर्जमा निगारी का अहम किरदार है। मजमूई इर्तिक़ा यानी कि उसकी पजीराई कह लीजिए, उसकी शुरुआत में। तो मजमूई इर्तिक़ा में तर्जुमा निगारी का अहम किरदार रहा है।
चुनांचा उर्दू अफसाना, ड्रामा और आज़ाद नज़म की इर्तिक़ा में भी तराजिम ने अहम रोल अदा किए। यानी किसके अंदर? उर्दू अफसाने के अंदर ड्रामा और आज़ाद नज़म की इर्तिक़ा में, समझ रहे हैं ना। यानी कि जब ये सब शुरू हुआ तो उस वक्त ये नज़म जो है क्या कहते हैं, तर्जमा निगारी का काफ़ी अहम रोल रहा है। बेहतर तर्जमा करने के लिए असल तख्लीक का गहराई से मुताला करना ज़रूरी है। यानी कि कहते हैं ना, बेहतर तर्जमा करने के लिए, अच्छा तर्जमा करने के लिए जाहिर सी बात है उसके अंदर गहराई और गहराई से मुताला होना ही चाहिए। ताहम इस सिलसिले में शायरी और इंशाइये के मुकाबले में अफसाना और ड्रामा का तर्जमा करना निस्बतन आसान है, समझ रहे ना। यानी थोड़ा सा क्या है, आसान है। उसके बाद कहते हैं उर्दू अदब में गैर मुल्की अदब के तराजिम की कहानी बहुत कदीम है। क्या कहा? उर्दू अदब में गैर मुल्की अदब के तराजिम, यानी गैर अदब के जो तर्जमे जो किए गए हैं तो ये बहुत कदीम है, पुराना है। ख़ास तौर से फोर्ट विलियम कॉलेज का रोल तर्जमा के मामले में तारीख़ी अहमियत का हामिल है। तो समझ रहे, तो ये आमतन आप यहाँ पे देखिएगा कि तर्जमा निगारी का सिलसिला जो शुरू हुआ फोर्ट विलियम कॉलेज से होता है। और फोर्ट विलियम कॉलेज का व्यवस्थापक कौन है, मतलब इस संस्था को कायम करने वाले कौन लोग हैं? तो आप अभी 9th क्लास में है ना, आप आइएगा MA में, तब जाकर वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें तफसील से पढ़ने को दिया जाएगा। यानी हम लोग जब MA का एग्ज़ाम देने गए थे तो उसके अंदर इसके बारे में पूछा था, उससे पहले तो नहीं पूछा था, समझ रहे ना। तो वहाँ पे आइएगा तो आपको तफसील से पढ़ने का मौका मिलेगा, ठीक। बहरहाल सिर्फ यहाँ पर इतना जान लीजिए, ख़ास तौर से फोर्ट विलियम कॉलेज का रोल तर्जमा के मामले में तारीख़ी अहमियत का हामिल रहा है। फिर 20वीं सदी में अंग्रेज़ी, रूसी और तुर्की अदबियात से भी उर्दू में तर्जमा करने की रिवायत का आगाज़ हुआ। इसके अलावा हिंदुस्तान के इलाकाई ज़बानों में जैसे बंगला, मराठी, गुजराती और पंजाबी वगैरह से भी उर्दू में तर्जमा किया जाने लगा। यानी कि कह लीजिए हर ज़बान से उर्दू के अंदर तर्जमा किए जाने लगा, ये कह लीजिए, जिसने दोहरी सतह पर तर्जमा का रुझान बढ़ता चला गया। मगरबी अदबियात के तराजिम की वजह से हमारे मुल्क में क्या कहते हैं, हमारे उर्दू अफसाने के सरमाए में काफ़ी ज़्यादा अफसाना क्या कहते हैं इजाफ़ा हुआ। क्या कहा? मगरबी अदबियात की तराजिम की वजह से, यानी कि मगरबी अदबियात जो है तो वहाँ की जो चीज़ें हैं, तो अदब के अंदर जो चीज़ें थी उसको जब उर्दू के अंदर ट्रांसलेट किया गया, उर्दू के अंदर जब तर्जमा किया गया तो उसकी वजह से उर्दू की काफ़ी ज़्यादा शोहरत हुई, समझ रहे ना। उसके बाद कहते हैं तर्जमे की उमूमन 2 सूरतें होती है, अव्वलन आज़ाद तर्जमा, दूसरा लफ्ज़ी या बा मुहावरा तर्जमा, समझ रहे ना। तो यहाँ पर देखते हैं आज़ाद तर्जमा के मुकाबले में लफ्ज़ी तर्जमा ज़्यादा कारआमद और असल तख्लीक की तरसील का ज़रिया होता है। यानी कि यूँ कह लीजिए कि लफ्ज़ी तर्जमा जो होता है ना वो बहुत अच्छा होता है, समझ रहे हैं। जैसा कि कुरान वगैरह की भी तफसीर पढ़ेंगे तो कुरान के तर्जमा वगैरह पढ़ेंगे तो लफ्ज़ी तर्जमा जो होगा ना तो वो काफ़ी बेहतर और काफ़ी अच्छा होता है। इसके मुकाबले में कि मुहावरा वाला तर्जमा किया जाए, मुहावरा वाला तर्जमा ये पता ही नहीं चलेगा, वो सबकी बस की बात नहीं है। लफ्ज़ी तर्जमा तो उससे कुछ तो समझ में आ जाता है, लेकिन मुहावरा वाला तर्जमा सबको समझ में नहीं आ पाएगा, समझ रहे हैं। और यही क्या कहते हैं कारआमद भी है और असल तख्लीक की तरसील का ज़रिया भी होता है। यानी कि असल तख्लीक क्या है, उस लफ्ज़ की तख्लीक क्या हुई है, मतलब उस लफ्ज़ की किस लफ्ज़ के लिए पैदा किया गया, उस लफ्ज़ को बनाया गया है, तो इस चीज़ का पता भी चलता है, समझ रहे हैं। उसके बाद कहते हैं इसके अलावा एक मुल्क की ज़बान में लिखी गई किसी तख्लीक को किसी दूसरे मुल्क की ज़बान में तर्जमा करना एक दुश्वार काम है। जाहिर सी बात है इस मुल्क की ज़बान को, इस मुल्क की लिखी हुई किताब को दूसरे मुल्क की ज़बान में लिखना ये बड़ी दुश्वार काम है, क्योंकि तख्लीक का रिश्ता अपनी ज़बान से बहुत मजबूत होता है। नतीजा ये कि अच्छे से अच्छा तर्जमा भी 100% कामयाब नहीं हो सकता है, समझ रहे ना। अब जैसे कि मान लीजिए अब हम लोग यहाँ के रहने वाले हैं
ابھی کیا کہتے ہیں امریکہ کے جو بھی یہ کیا کہتے ہیں انگلش کے اندر جو بھی کتابیں ہیں اس کو اگر اردو میں ترجمہ کیا جاتا ہے تو 100% کیا ہے ترجمہ تو ہو جائے گا، لیکن 100% وہ کامیابی کا اس کے اندر احتمال باقی رہتا ہے، یعنی کہ 100% یقین نہیں رہتا کہ وہ کامیابی ہو جائے گا، سمجھ رہے ہیں؟ چونکہ ظاہر سی بات ہے وہ بھاشا جو ہے وہ الگ ہے اور ان کا بھاشا ہے اور ہمارا کچھ اور ہے، تو جس کی وجہ سے مکمل طور پہ کہہ لیا جائے کہ وہ کامیاب ہو جائے ایسا نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ رہا ترجمہ نگاری کے حوالے سے متعلق باتیں جس کو آپ نے پڑھا، امید کرتے ہیں کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ چلیے اب اندرجیت لال صاحب جو ہے انہوں نے لکھا مغربی انشائیے، اس کو پڑھ لیتے ہیں، بس تھوڑا سا ہے آپ اس کو دیکھتے جائیے۔ لفظ ایسے فرانسیسی لفظ عیسائی سے انگریزی زبان میں آیا ہے، اس کا لغوی معنی مفہوم ہے کوشش انشائیہ نگاہ انگریزی زبان میں ایک قابل قدر صنف ادب ہے۔ کیا بھائی صاحب انشائیہ جو ہے انگریزی زبان میں ایک قابل قدر صنف ادب ہے، اس میں مقالہ یا مفہوم کی صورت میں شخصی تاثرات، جذبات یا فلسفیانہ و حکیمانہ تفکرات کو پیش کیا جاتا ہے، یعنی سوچ کو ذہن کو پیش کیا جاتا ہے۔ انگریزی میں اسے پرسنل ایسے یا ایک نازک صنف مانا جاتا ہے، سمجھ لینا کس کو مغربی یہ اس کو کس کو بھائی انشائیہ کو، آ رہی بات سمجھ میں؟ آگے کہتے ہیں انگریزی میں انشائیہ فرانسیسی زبان سے آیا، کہاں سے آیا؟ اس کا وجود جو ہوا انشائیہ جو ہے وہ فرانسیسی زبان سے آیا۔ کہتے ہیں 16ویں صدی میں ایک فرانسیسی ادیب مائیکل ڈی مونٹین نے اس فن ادب کی داغ بیل رکھی، کہاں کے 16ویں صدی میں فرانس کے ایک ادیب تھا مائیکل مونٹین نے اس فن ادب کی داغ بیل رکھی، مطلب اس کی بنیاد رکھی۔ ان دنوں انشائیہ کچھ اس طرح ہوتا تھا کہ پرانے روم اور یونان کی عالی مرتبہ شخصیات کی زندگیوں کے کسی پہلو یا گوشہ پر اس طرح سے لکھا جاتا کہ اس سے کچھ نہ کچھ اخلاقی درس حاصل ہو۔ ان دنوں کے انشائیوں میں مثبت قدروں یعنی دانائی، ایمانداری، بہادری کو نفس مضمون بنایا جاتا تھا۔ چنانچہ شروع میں مونٹین نے روایتی طرز پر کچھ انشائیے لکھے، لیکن بعد میں اس نے اپنی تحریر میں خاصی آزادی حاصل کر لی۔ کہتے ہیں کہ مونٹین جو کچھ اپنے ماحول میں دیکھتا یا جس موضوع پر غور و خوض کرتا اس پر آزادی سے مقالے لکھتا۔ اس نے مختلف موضوعات پر ہلکے پھلکے اور فلسفیانہ رنگ میں اپنے تاثرات کو ایک بار ربط اور ایک ادبی زبان میں پیش کیا۔ مونٹین نے اپنے انشائیوں کو نقش اول پر یوں لکھا، میں نے ان انشائیوں میں اپنے آپ کو منعکس کیا ہے، یعنی کہ اپنے آپ کو یہ دیکھتا ہے، سمجھ لینا۔ کہتے ہیں کہ پہلے زمانے میں یعنی کہ شروع میں مونٹین نے جب اس کا لکھنا شروع کیا تو ایسا لکھتا تھا کہ ایمانداری، دانائی، بہادری، تو اس کو نفس مضمون بنایا جاتا تھا، سمجھ رہے ہیں، تاکہ اس سے کوئی نہ کوئی اخلاقی درس حاصل ہو۔ لیکن بعد میں چل کر ماحول اور جو بھی چیزیں یہ سرچ کرتا اس کے اوپر یہ مقالے لکھ ڈالتا، اور پھر بعد میں چل کر یہ کہتا ہے کہ اس کے اندر ہم اپنے آپ کو منعکس کرتے ہیں، منعکس کیا ہے۔ آگے بیان کرتے ہیں کہ مونٹین کے زمانے سے پہلے انگریزی میں انشائیہ نام کی کوئی صنف موجود نہیں تھی، سمجھ رہے ہیں؟ یہ کہاں تھا؟ مونٹین کہاں کے رہنے والا تھا؟ فرانس کے رہنے والا تھا۔ چنانچہ جان فلوریو نے پہلی بار فرانسیسی انشائیوں کے ترجمے کر کے انگریزی داں طبقے کو روشناس کرایا۔ 17ویں صدی میں فرانسیسی بیکن 1561 یا 1626 عیسوی میں انگریزی زبان میں 58 انشائیے 1597 عیسوی سے 1625 عیسوی کے درمیان میں لکھے۔ کتنے لکھے؟ 58 انشائیے لکھے، سمجھ رہے ہیں؟ اس نے فرانسیسی بیکن نے۔ تو آج بھی انشائیوں کو آج بھی ان انشائیوں کو انگریزی ادب میں بلند مقام حاصل ہے، بلکہ ان میں چند انشائیے تو ادبی شہپارے بن چکے ہیں۔ بیکن کے انشائیوں میں غزل کے اشعار کی طرح زور، بیان، اختصار اور محاورہ کا بیان ہے۔
یعنی کہ کہہ لیجیے پہلے جس طریقے سے جس نہج سے انشاء لکھا جاتا تھا اب اس طرح کی باتیں نہیں رہی۔ کئی جملے تو ضرب المثل معلوم ہوتے ہیں، یعنی کہ مثال کے طور پر بیان کیا جا رہا ہے، ایسے معلوم ہو رہے۔ ان انشائیوں میں تنقید حیات ہے، کچھ تکلف اور غور و فکر کی گہرائی بھی، ان میں فلسفیانہ عنصر بھی ہے اور کچھ رومانیت بھی، سمجھ رہے نا۔ اس کے بعد کہتے ہیں بیکن کے الفاظ میں انشائیہ ایسی مختصر تحریر ہے جس میں بغیر کسی تجسس اور کھوج کے کسی حقیقت کا اظہار ہو جائے۔ بیکن کے ایک انشائیے کہتے ہیں بیکن کے ایک انشائیے آف اسٹڈیز سے ایک اقتباس ملاحظہ ہو۔ اقتباس کا مطلب ہوتا ہے یعنی ایک کلام، جملہ، ایک سینٹینس کا لیجئے۔ کہتے ہیں مطالعہ خوشی بکھیرتا ہے، یہ شخصیت میں آرائش کا سامان بنتا ہے اور قابلیت بڑھاتا ہے۔ اگر آپ فراغت میں ہے تو خوشی آپ کے دامن میں رہے گی۔ گفتگو میں مطالعہ سے حاصل کی ہوئی قابلیت آپ کے فیصلوں اور کاروباری مسائل میں آپ کی معاون ہوگی۔ کیا ہوگی؟ کہا گفتگو میں مطالعہ سے حاصل کی ہوئی قابلیت آپ کے فیصلوں اور کاروباری مسائل میں آپ کی معاون ہوگی، سمجھ رہے ہیں نا۔ یعنی کہ آپ اگر پڑھ رہے ہیں، مطالعہ کر رہے ہیں تو پھر آپ کی قابلیت کے اندر اضافہ ہوتے چلا جا رہا ہے اور کاروباری مسائل کے اندر بھی آپ کی یہ معاون و مددگار ثابت ہو سکتی ہے، سمجھ رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، اسی انشائیے میں آگے چل کر ذکر کرتے ہیں، فرماتے ہیں کئی کتابوں کا محض ذائقہ لینا ہی کافی ہے، کئی کتابوں کو خوب نگلنا ہوتا ہے اور کچھ کو خوب چبا چبا کر کھانا اور ہضم کرنا ضروری ہے۔ مطالعہ ایک انسان کو انسان سے مکمل انسان بنا دیتا ہے، گفتگو سے انسان کا ادراک کچھ قوی ہو جاتا ہے اور تحریر سے انسان ایک متوازی انسان بن جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یعنی کہ کہا کہ پڑھنے سے انسان کی کیفیت کیا ہوتی ہے، لکھنے سے کیا ہوتی ہے، اس کے بعد پھر کیا کہتے ہیں پڑھنے سے غور و فکر کر کے پڑھنے سے پھر کیا ہوتا ہے۔ آگے کہتے ہیں بابو اس صدی میں ایک انشائیہ نگار جان ارل اور اس کے ایک معاصر ٹامس اور کیا کہتے ہیں اس کے بعد کہتے ہیں اس کے ایک معاصر ٹامس اودر بری نے اپنے دور کی عورتوں مردوں کے کرداروں کے اپنے انشائیوں میں تجزیہ کیا ہے۔ یہ سب کیا ہے، پہلے زمانے کا نام تھا، اور آپ انگلش پڑھ رہے ہوں گے تو آپ کو پتہ ہے ناؤن کے اندر کی غلطی کو غلطی نہیں مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ پہلے زمانے کے لوگوں کا نام بھی کچھ عجیب ہوا کرتا تھا، سمجھ رہے ہیں۔ اگر کونو نہج پہ نحو صرف کے اگر طرز پہ نہیں بیٹھا تو پھر سمجھ لیے اس کی ادائیگی بھی کافی زیادہ دشوار ہو جاتی ہے۔ آری بات میں تو کیا کہا، مردوں کے کرداروں کا اپنے انشائیوں میں تجزیہ کیا، ٹھیک ہے نا۔ اس نے ان دونوں ادیبوں نے ڈیری فارم میں کام کرنے والی عورتوں سے لے کر بلند مرتبہ سیاست دانوں تک کی کردار نگاری کی اور انسانی فطرت کے گوناگون پہلوؤں کو اجاگر کیا۔ جان ارل کا انشائیہ مائکرو کاسموگرافی طنز و مزاح کا ایک نادر نمونہ ہے، یعنی کہا انسانی فطرت گوناگون پہلوؤں کو اجاگر کیا۔ جان ارل کا انشائیہ مائکرو کاسموگرافی، یہ ان کا انشائیہ کا نام ہے، طنز و مزاح کا ایک نادر نمونہ ہے۔ ایک کیا ہے، ایک انمول، ایک کیا ہے، یہ ایک نمونہ ہے۔ آگے کہتے ہیں سر جرڈ چرڈ اسٹیل ایک خالص ادبی فہم و فکر کا مالک تھا۔ اس نے کئی نظمیں، کامیڈیا اور سیاسی صحافتی نگارسات پر طبع آزمائی کی، لیکن اس نے سب سے زیادہ نام کے رسالے سے پیدا کیا۔ اس ادبی کام میں ایڈیسن اس کا قابل قدر رفیق و معاون رہا، ٹھیک ہے نا۔ یعنی سب دھیرے دھیرے انشاء کے بارے میں بتا رہے ہیں اور انشاء پرداز لوگوں کا نام کوئی ابھی یہاں پر صاحب کتاب ذکر کر رہے ہیں۔ آگے بیان کرتے ہیں کہ ان رسائل میں رموز حیات پر فلسفیانہ رنگ میں افکار پریشاں شائع ہوتے تھے۔ ان دنوں صرف لندن میں ہی لگ بھگ 60 اخبار اور رسالے شائع ہوتے تھے جن میں ادبی، سیاسی اور سماجی موضوعات پر
इंशाइए शाये होते थे। उसके बाद कहते हैं थोड़ा इन अखबारात और रसाइल ने इंशाइयों को एक हर दिल अजीज़ सिन बना दिया। स्टील अखलाक़ी औसाफ और इंसानी सिफ़ात को इंसान की सरिश्त में दाखिल करना चाहता था। उसकी निगाह अपने वक्त के मुआशरे की ख़राबियों और बेअतदालियों की तरफ उठती रही और उसके इंशाइयों का मवाद फराहम करती रही। समझ रहे हैं? उसके बाद देखते जाइए, कुछ भी नहीं है, बस यहाँ पर बताते जा रहे हैं। 18वीं सदी के इंशाइया निगारों पर आलियूर गोल्ड अस्मथ का नाम मुमताज़ है। 18वीं सदी के अंदर, ठीक है ना, यानी किस सदी में कौन मशहूर हुआ और किसने क्या काम अंजाम दिया, उस सब का नाम यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं। बस आपको पढ़ लेना है और सब का नाम जहन में याद रख लेना है, ताकि आने वाले एग्ज़ाम में आप आसानी से, अगर इस तरह का सवाल इस पर बनता है तो आप आसानी से इन लोगों का नाम लिख सके, ठीक है ना। बहरहाल ऐसे तो हम ये है, जब ऑब्जेक्टिव सवाल जब ऑब्जेक्टिव बनाएंगे तो एक भी यहाँ से इंशाल्लाह छूटने वाला नहीं है। तो उसके इंशाइयों में एक हल्का सा मज़ा झलकता है। ज़बान की चाशनी और ख़यालात की ताज़गी उसके इंशाइयों की जान है। सैमुअल जॉनसन के इंशाइयों क्या कहते हैं, इंशाइयों में तकल्लुफ़ को बड़ा दखल हासिल है। उसका स्टाइल भी एक हद तक लातीनी है रहा। जॉनसन कभी कभार इंशाइये लिखता था। उसके इंशाइये तन्हाई के हक़ में और अच्छा मिज़ाज उसके शाहकार कहे जा सकते हैं, यानी कि कह लीजिए तन्हाई के हक़ में और अच्छा मज़ाह जो है उसके शाहकार कहे जा सकते हैं। शाहकार मतलब ये हुआ कि ये 18वीं सदी के अंदर कौन आलियूर कौन था बाबू, ये जॉनसन कभी कभार इंशाइये लिखता था। उसके इंशाइये तन्हाई के हक़ में और अच्छा मिज़ाज उसके शाहकार कहे जा सकते हैं। मतलब ये कि जॉनसन जो था, ये जो इंशा लिखता था ना, तो इसके इंशा की जो कबूलियत जो थी वो काफ़ी ज़्यादा मारूफ थी, या काफ़ी ज़्यादा मशहूर थी, कह लीजिए, ठीक है ना। और शाहकार कहे जा सकते, मतलब यानी कि कह लीजिए बादशाह कहे जा सकते थे। उसकी बात कहते हैं चार्ल्स, क्या कहा, चार्ल्स लैम्ब को अंग्रेज़ी इंशाइयों का शहज़ादा कहा जाता है। इनमें उसका नरमो लतीफ़ दिल धड़कता नज़र आता है। लैम्ब ज़्यादातर अपनी ज़िंदगी से उभरते मौज़ूआत पर इंशा पर्दाजी करते हैं, ठीक है ना। सबका यहाँ पे देखिए अलग अलग तरीका बताया। एलिया का इंशाइया इसकी सवाने हयात का मज़हर है। इसके इंशाइयों में दानिश्वरी, फ़लसफ़ा और इंसानियत का उन्सुर है। कहीं कहीं लैम्ब 17वीं सदी के इंशाइया निगारों की याद दिलाता है। चार्ल्स लैम्ब ने अंग्रेज़ी इंशाइयों में लताफ़त, बयान और हयात कायनात पर भरपूर तनकीद की है। समझ रहे ना, यानी सब की खिदमात को यहाँ पे साहिब किताब ने बारी बारी गिना दिया है। आगे देखिए, 19वीं सदी के आखिरी दौर में कौन थे? जॉन रस्किन और टॉमस कार्लाइल ने कुछ इंशाइये लिखे। रस्किन के इंशाइयों में फितरत से लगाव, खुलूस, सादगी और बयान की दिलकशी उनका तुर्रे इम्तियाज़ है। यानी कि ये आए तो इंशाइया को अपने अंदाज से लिखे। उनका एक इंशाइया घास का एक पात बैनुल अक़वामी शोहरत का दर्जा ले पाया। क्या कहा? बैनुल अक़वामी जो है शोहरत का दर्जा ले पाया। ये पात एक जर्द रंग का अंदर से खुला खोखला डंठल होता है। उसके बावजूद उसके बारे में सोचें और फैसला करें कि वह तमाम चमकदार फूल जो मौसम गर्मा की फ़िज़ा में दमकते हैं, और वह तमाम तनोमंद और खुश अंदाम शजर जो आँखों को तरावत बख्शते हैं, मसलन सरोक़द, बाम और सनोबर और शाह बलोत, खुशबूदार गुलगुल और लदी फदी अंगूर की बेल, क्या इनमें कोई ऐसा भी है जिससे इंसान ने अपनी इतनी मोहब्बत और खुदा ने जिसकी इतनी कदर की हो? जिस घास के पात की मैथो आर कहते हैं, मैथू आर्नल्ड ने तनकीदी इंशाइये लिखे जिनमें इस्तिदलाल और जिद्दत गालिब है। क्या कहा?
استدلال اور جدت غالب ہے۔ اس کے انشائی اختصار اور جامعیت کے بہترین نمونے ہیں۔ کس کے؟ میتھو آرنلڈ۔ کس کے؟ آرنلڈ۔ تو اس نے جو بھی انشائیے لکھے، تو تنقیدی انشائیہ جو بھی اس نے لکھا، تو اس کے اندر اختصار یعنی کہ تھوڑا سا میں اور بہت بہترین باتیں اس نے لکھ ڈالی، ٹھیک ہے نا۔ اس کا ایک ہم آثر ناول نگار نے کسی بدیشی سے ایک بار یہ سوال کیا تھا کہ انگلستان کی اہم ترین فصلیں کون سی ہیں، تو اس نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر جواب دیا تھا کہ رائی جہالت اتنی مکمل تھی کہ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اس نے عظمت کو چھو لیا ہو۔ لیکن جاہل آدمی کی لا علمی تو اس سے کہیں افزوں ہوتی ہے۔ ایک اوسط ذہن کا آدمی جو ٹیلی فون کو استعمال کرتا ہے، اس بات کی وضاحت نہیں کر سکتا کہ ٹیلی فون کیسے کام کرتا ہے۔ صحیح بات ہے، وہ ٹیلی فون کو بلا تعامل قبول کر لیتا ہے۔ وہ انجیل مقدس کے معجزوں کو بغیر کسی ثبوت کے برضا و رغبت مان لیتا ہے، نہ اس کے بارے میں استفسار کرتا ہے اور نہ ہی اس کے سلسلے میں سوجھ بوجھ رکھتا ہے۔ صحیح بات ہے، ایک عام آدمی جس نے پڑھا لکھا نہیں، اگر وہ ٹیلی فون یوز کرتا ہے تو ٹیلی فون کیسے چلتا ہے اس کے بارے میں اگر پوچھا جائے تو وہ بالکل بھی اس کا جواب نہیں دے سکتا۔ سمجھ رہے ہیں؟ آگے بڑھیے، کہتے ہیں موجودہ دور میں ٹی ایس ایلیٹ جو نوبل انعام یافتہ اور جدید شاعری و تنقید کے بادشاہ کہلاتے ہیں، چند ادبی و تنقید انشائیوں کے مصنف بھی ہے۔ ایک انشائیہ روایت اور انفرادی ملکہ میں فرماتے ہیں، شاعری جذبات کا اظہار نہیں بلکہ جذبات سے فرار ہے۔ کیا ہے؟ فرار مطلب بھاگنا ہے۔ یہ شخصیت کا اظہار بھی نہیں بلکہ شخصیت سے فرار ہے، بھاگنا ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ آگے دیکھیے، کہتے ایلیٹ نے مزید انشائیہ عہد الزابیتھ کے ڈرامہ نگاروں جانسن کہتے ہیں کہ ایلیٹ نے مزید انشائیہ عہد الزابیتھ کے ڈرامہ نگاروں جانسن وارمڈ لیٹن پر لکھے ہیں۔ کچھ انشائیہ کلاسیکی کیا ہے، مذہب اور ادب، تجربہ اور تنقید کی حدود اور شاعری کا سماجی منصب قابل ذکر ہے۔ ایلیٹ نے انشائیوں کے ذریعے انگریزی ادب کے قدروں کو نئی تراکیب و اہمیت کے ساتھ متعین کیا ہے، اور انگریزی ادب کا یورپی اقدار آج کا انشائیہ نگار کوئی نئی بات کہنے کا عادی نہیں رہا، پرانی باتوں اور مطبوعہ خیالات و تاثرات کو توڑ مموڑ کر پیش کر پاتا ہے، بلکہ کہی ہوئی باتیں دہراتا ہے۔ بلکہ دیکھا گیا ہے کہ ایک ہی بات کو مختلف انشائیہ نگاروں نے مختلف اسٹائل سے ادا کیا ہے۔ اسے انشائیہ نگاری نہیں کہتے۔ پروکٹر لی ہینٹ، چارلس لیمب اسی قماش کے انشائیہ نگار کہے جا سکتے ہیں۔ خاص طور پر لیمب مردے کی ارتھی پر بھی مزاح نگاری پیدا کر دیتا ہے، لیکن اس طرح وہ انشائیہ نگاری سے کوسوں دور چلا جاتا ہے۔ یعنی چارلس لیمب جو ہیں وہ اس طرح کی انشائیہ نگاری نہیں کرتے جو کیا ہو، دیکھا دیکھی ہو اور کسی کی باتیں دہرائی ہو، ٹھیک ہے نا۔ یعنی کہ عام لفظوں میں کہہ لیجیے کاپی، سمجھ رہے نا، کاپی نہیں کرتے۔ آگے بڑھتے ہیں، آگے کہا کہ انشائیہ نگاری ایک بانس پر پھول مالائیں سجا کر رقص کرنے کا کام نہیں، یہ کڑی محنت کا طلبگار ہوتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ بہت محنت کے بعد انشائیہ نگاری کا فن حاصل ہوتا ہے۔ ساتویں دن اور 24 گھنٹے انشائیہ نگار سرنگوں کر کے اور بغیر سستائے لکھتا رہے تو بات بنتی ہے۔ قلم برداشتہ لکھے یا ادھر ادھر کی ہانکنے کو انشائیہ نگاری نہیں کہتے۔ یہ کالم سنجیدگی، گہری سوچ اور متانت کا متقاضی ہوتا ہے۔ یہ ایک سنجیدہ انشائیہ نگار کی راہ ہے جو ہر فرد و بشر کو قابل قبول ہوگی۔ مطلب آخر میں انہوں نے ایک رائے پیش کیا ہے کہ انشا نگاری کرنا یہ سب کی بس کی بات نہیں ہے، اور انشا نگاری کرتے درمیان ادھر ادھر دیکھنا اور ادھر ادھر کی باتوں کو خیال میں رکھنا، یہ اس سے بھی انشا نگاری نہیں ہو سکتا ہے، بلکہ کیا ہے، یہ سنجیدگی اور گہری سوچ اور متانت کا یہ کیا ہے، متقاضی ہوتا ہے۔ یعنی کہ اچھی طریقے سے بیٹھ جائیں، تنہائی میں بیٹھے اچھی سے سوچیں
تب جا کر پھر ایک انشاء نگار جو ہوتا ہے وہ واقعی میں جو انشاء نگاری کرتا ہے اس کا انشاء جو ہوتا ہے وہ قابل قبول بھی ہوتا ہے. سمجھ رہے نا؟ تو یہاں تک آپ نے پڑھا، یہاں پر پڑھایا گیا کہ ترجمہ نگاری کے بارے میں آپ نے پڑھا. پھر اس کے بعد مغربی انشاء، اس کے اندر آپ کو بہت سارے پہلوؤں کو دیکھنے کو ملا کہ بہت سارے لوگ آئے اس کے اندر اور انہوں نے اپنے اپنے اعتبار سے انشاء نگاری کیا. پھر آخر میں بتا بھی دیا گیا کہ انشاء نگار کون لوگ صحیح معنی میں انشاء نگار کون ہے اور کس طرح کی انشاء نگاری سب سے زیادہ کیا ہے پسندیدہ ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ آپ نے ماقبل میں ابھی پڑھا ہے. تو اب اجازت دیجیے، پھر ملیں گے اگلے والے سبق میں. اسی پر اختتام کرتے ہیں. خدا حافظ.